अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बतारीख 17 नवंबर 1993 हम तकरीब से पाबंदी के साथ हम हज़रत शाह मोहम्मद अब्दुल रहीम दर साहब की खिदमत में हाजिर हुआ करते थे और उनसे सबकन तालीमात हासिल हुए। ये सबक 17 नवंबर 1993 का है। हज़रत के पास एक तरीक़ा था कि हज़रत जब बात करते तो हमें कलम और कापी पकड़ने की इजाज़त नहीं थी, और हज़रत जो इशारे दे दिए उन इशारों को बगौर सुनना, घर जाकर जो याद है वो लिखना, और उस पर गौर व फिक्र के बाद जो बात मज़ीद जहन पे खुली उसको लिखना और दूसरे दिन ला के बताना। ये तरीक़ा था। और हज़रत दूसरे दिन हमारे कापी को देखते, रजिस्टर को देखते और दस्तखत करते। लिहाजा इस रजिस्टर में भी हज़रत के क़ल्बी दस्तखत हमारे पास मौजूद है। उसी रजिस्टर से पहला सबक मैं बतौर आमुख्ता सुना रहा हूँ। अगरचे कि ये कागज़ में तहरीरी शक्ल में भी महफूज है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला इन तालीमात को हमारे सीनों में भी महफूज रखा है। इसीलिए तो हम जो है उन असबाब को बार बार दोहराया करते हैं। बुज़ुर्गों की तवज्जुहात है और इन्हीं तवज्जुहात के नतीजे में हुस्न ज़न की बुनियाद पर अल्लाह वालों से इस नाचीज़ को खिलाफत और इजाज़त भी हासिल है। सुनिए, 17 नवंबर 1993 का सबक है जिसका उन्वान है इलाह। ला इलाहा इल्लल्लाह में जो इलाह है, यानी ला इलाहा नहीं कोई इलाह इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के। तो इलाह क्या है? आमतौर पर तर्जुमा कर देते हैं इलाह के माने माबूद के, लेकिन इलाह का माना सिर्फ माबूद के नहीं है। इलाह में काफ़ी वुसअत अल्लाह ने रखी है। इसको हमने हज़रत शाह मोहम्मद अब्दुल रहीम दर मद्दज़ल्लहु से चंद जो है कलमे तैयबा पर कुछ दर्स हासिल किया गया, और होमवर्क के तौर पर गौर व फिक्र हुआ। फजल इलाही से चंद अल्फाज ज़ीनत किरतास हुए जो हस्ब ज़ैल है। ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं कोई इलाह सिवाय अल्लाह। इलाह के माना दिल का प्यारा। सूरतें और शक्लें नज़र को प्यारी होती हैं, आवाज़ें कान को प्यारी, खुशबू नाक को प्यारी, जायका ज़बान को प्यारा होता है। आँख, कान और ज़बान के ज़रिए लज्जत महसूस करने वाला मरकज़ दिल है। लिहाजा सूरतें बज़रिए आँख दिल की प्यारी, आवाज़ बज़रिए कान दिल का प्यारा। इसी तरह बू, खुशबू बज़रिए नाक दिल को प्यारी होती है। जायका बज़रिए ज़बान दिल का प्यारा हुआ। एक बात याद आई, बुजुर्ग हजरात से सुना, आँख कान और ज़बान, आँख कान और ज़बान के ज़रिए दिल का हाल बनता है। इलाह के माना
हम दिल का प्यारा लेते हैं, लिहाजा नहीं कोई दिल का प्यारा सिवाय अल्लाह के। अल्लाह के दिल में जगह करने के लिए 3 बातों का होना जरूरी है। किसी भी चीज के दिल में जगह करने के लिए उसमें 3 बातें या तीनों में से कोई चीज जिस दर्जे की होगी उस दर्जे से उससे मोहब्बत होगी। इसको हम वजूहत मोहब्बत भी कहते हैं, इसको हम एतबारात मोहब्बत भी कहते हैं। और पहला एतबार फजलो कमाल, अब दूसरा एतबार हुस्न जमाल, और तीसरा है एहसान निवार। जिसमें ये 3 बातें होंगी वो दिल में जगह कर जाएगा, या जिसमें ये 3 बातें या इसमें से कोई एक भी हो वो दिल का प्यारा बन जाता है। अगर किसी में ये बातें ना हो और इसमें से कोई बात भी ना हो, वो दिल में जगह करने के लायक नहीं रहता। नंबर 1 फजलो कमाल। फजलो कमाल मसलन कोई तार पर चल रहा है, अगरचे काला कलोटा है, लेकिन साहिब कमाल है, जमाल नहीं। उधर देखने को जी चाहता है। आदमी की फितरतन तवज्जो होती है, उसका असर बजरिए आंख दिल पर होता है। एक आरिफ का शऊर यह होता है कि इसके अंदर जो कमाल है वो अल्लाह का कमाल है। एक आरिफ उसके अंदर उसके कमाल को नहीं, अल्लाह के कमाल को देखता है। ये एक मिसाल करीबुल फहम करने के लिए होती है, बराबरी के लिए नहीं होती, असली नहीं होती। अब जरा कायनात पर गौर कीजिए, जो कुछ कमालात हमें नजर आ रहे हैं ये किसके कमालात? मुर्गा अंडे से जिंदा मुर्गी का निकलना, जिंदा मुर्गी से मुर्गा अंडे का निकलना, समंदर में बगैर किसी दीवार के मीठे पानी का खारे पानी से न मिलना, कमालात सिवाय अल्लाह के किसी के अंदर नहीं। कमालात सिवाय अल्लाह के किसी के अंदर नहीं। अगर किसी गैरुल्लाह में नजर आए तो उसका असली कमाल नहीं, अल्लाह की दी हुई अमानत है। लिहाजा कहने दीजिए, नहीं है कोई साहिब कमाल सिवाय अल्लाह के। यह ला इलाहा इल्लल्लाह। हुस्न जमाल के एतबार से गौर करें। इंसान की फितरत है, हुस्न की तरफ उसका मैलान जाता है। बजरिए आंख हुस्न खूबसूरती भी दिल में जगह करती है। इस मामले में तकरीबन सभी को यह तजुर्बा होता रहता है। इस कायनात के खालिक ही ने तो सारी कायनात को हसीन बनाया। अल्लाह के सिवा किसी का हुस्न उसका अपना जाती नहीं, चाहे वो यूसुफ अलैहिस्सलाम का हो या ताजदारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हो। हुस्न यूसुफ वो जिसको देखकर कुछ औरतें बजाय फल की उंगलियां काट लीं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न के बारे में अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, घर में रात के वक्त एक दफा सुई खो गई। मैंने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगली के नूर से सुई को तलाश किया, सुई मिल गई। एक साहबी रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रात के वक्त चौदहवीं का चांद रोशन था। इतने में सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आमना सामना हुआ। मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता
اور چاند کو دیکھتا، کبھی میں آپ کو دیکھتا اور کبھی چاند کو دیکھتا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو چاند سے زیادہ روشن پایا۔ چاند و سورج کا حسن کیا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں ڈالا۔ زیور بنفس ہی حسین نہیں ہوتے، بلکہ کسی بہن کے گلے لگ جاتے ہیں تو حسین معلوم ہوتے ہیں۔ زیور سے بہنوں کا نہیں، بلکہ بہنوں سے زیور کا حسن بڑھ جاتا ہے۔ یہ تمام مناظر، وادی، جھیل، ہریالی یا سمندر خدا کی نورانیت کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتے، اس لیے کہ ان تمام کے ذریعے سے جو کچھ ظاہر ہو رہا ہے وہ دراصل اللہ ہی کا نور ہے۔ قرآن میں ارشاد ہے اللہ نور السماوات والارض، اللہ ہی زمین و آسمانوں کا نور ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور اللہ کے نور سے بنا، ساری دنیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے، لہذا ارشاد رسول ہوتا ہے انا من نور اللہ وکل شیء من نوری، میں اللہ کے نور سے ہوں، ساری دنیا میرے نور سے ہے۔ لہذا جو کچھ نظر آ رہا ہے وہ دراصل نور الہی کے کرشمے ہے۔ اس ہستی کو حسن و جمال نور الانوار کا مرکز کہہ سکتے ہیں۔ جنت میں جب دیدار یار ہوگا، جنت میں جب دیدار یار ہوگا یعنی اللہ کا دیدار ہوگا تو کسی اور چیز کی ضرورت باقی نہیں رہے گی، وہی تو اصل مقصد ہے۔ مخلصین جنت کو نعمتوں کے لالچ میں نہیں بلکہ دیدار یار کے لیے مانگتے ہیں۔ لہذا کہنے دیجئے نہیں کوئی صاحب جمال سوائے اللہ کے، احسان و نواز۔ تیسرا اعتبار ہے احسان و نواز۔ انسان کی فطرت میں یہ بات داخل ہے، وہ اپنے اوپر احسان کرنے والے کا ممنون و مشکور رہتا ہے۔ اگر کوئی چائے پلا دے تو چائے کے ساتھ پلانے والا بھی دل میں اتر جاتا ہے، اس کا شکریہ ادا کرتا ہے، موقع ملے تو احسان چکانے کی کوشش میں لگے رہتا ہے۔ آئیے اللہ کے احسانات کو یاد کریں۔ ہم اب اگر 30 سال کے ہیں تو 31 یا 32 سال پہلے کہاں تھے؟ ہمارا اس دنیا میں ذکر بھی نہیں تھا، اللہ نے پیدا کیا اور ہماری محتاجی اور فقیری پر رحم کھا کر دستگیری فرمائی۔ دیکھنے کے لیے آنکھ، روشنی اور دیکھنے کی صلاحیت کی ضرورت تھی، اللہ نے آنکھ بھی دی، دیکھنے کی صلاحیت اور روشنی بھی دی۔ اللہ نے دماغ دیا اور سوچنے کی صلاحیت بھی دی۔ اللہ نے محتاج پایا تو زبان عطا کیا اور گویائی بھی عطا فرمائی۔ اللہ کے احسانات انفس و آفاق میں بے شمار ہیں، ہم گن نہیں سکتے۔ ہندی شاعر کہتا ہے رتی سب کاغذ کرو لیکھنی سب بن رہا ہے، 7 سمندر کی مسیح کرو گرو گل لکھا نہ جائے۔ یہ دراصل قرآن کی آیت کا ترجمہ و مفہوم ہے، جس کو ہندی شاعر نے بیان کیا۔ کلام پاک میں ارشاد ربانی ہوتا ہے اگر تمام سمندروں کے پانی کو سیاہی بنا لو اور تمام درخت کو قلم بنا کر، تمام زمین کو کاغذ بنا کر، اگر اللہ کی تعریف اور اس کے احسانات کو لکھنا چاہو تو یہ زمین بھر سکتی ہے، قلم ناکارہ ہو سکتے ہیں اور سمندروں کی سیاہی ختم ہو سکتی ہے، لیکن میرے مولا کے احسانات کی فہرست ختم نہیں ہو سکتی۔ مزید 7 سمندر، پھر مزید 7 سمندر، پھر مزید 7 سمندر ناکافی ہے
اگر کسی کو اللہ دنیا کی ابتدا سے قیامت تک اپنی تعریف و توصیف احسانات کی فہرست لکھنے پر مامور بھی کر دیں تب بھی تمام احسانات کا لکھنا ناممکن تھا۔ لہذا کہنے دیجئے نہیں کوئی صاحب نوال محسن سوائے اللہ کے۔ کلمے کی تعلیمات کی روشنی میں آج کے سبق کے اعتبار سے پڑھیں اور جھوم جائیں۔ لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی الہ سوائے اللہ کے۔ الہ کے معنی دل کا پیارا، لہذا کہنے دیجئے نہیں ہے کوئی دل کا پیارا سوائے اللہ کے، نہیں ہے کوئی صاحب کمال سوائے اللہ کے۔ دل کا پیارا بننے کے لیے کمال ہونا ضروری ہے، لہذا کمال صرف اللہ میں موجود ہے۔ کہنا پڑا نہیں ہے کوئی صاحب کمال سوائے اللہ کے، نہیں ہے کوئی صاحب جمال سوائے اللہ کے، نہیں ہے کوئی محسن و نواز سوائے اللہ کے۔ اس کے علاوہ الہ کے 5 اعتبارات اور بھی بتائے گئے، جس کا سبق اگلے دن دینے کا وعدہ کیا گیا۔ البتہ اشارے دیے گئے۔ نمبر 1 خالق، الہ میں 5 چیزیں چھپی ہوئی ہیں۔ نمبر 1 خالق، نمبر 2 مالک، نمبر 3 رب، نمبر 4 حاکم، نمبر 5 معبود۔ صدق اللہ۔